मसीह यीशु में मेरे अजीज़ बहनों और भाइयों, आप सबकी खिदमत में बहुत बहुत सलाम। मेरा पैगाम जो आदम, हवा और बच्चे की तख्लीक से है, पाक कलाम की रोशनी में और दुनियावी तजुर्बों से देखेंगे। खुदा ने किस फ़ायदे के लिए इस दुनिया को, आदम और हवा, फिर हज़ारों सालों के बाद मुझे और आपको पैदा किया। जैसे मैंने अपने खालिक और मालिक को जाना है, क्या पता आज के बाद आप मुझसे भी बेहतर तौर पर उसे जानें। ये पैगाम चूँकि लंबा है, इसलिए ये 2 हिस्सों में है। मेरे जहन में अक्सर ये ख्याल आया करता था, क्या खुदा सब कुछ जानता था, या फिर जैसे जैसे वक्त गुजरता गया तो चीज़ें तख्लीक होती गईं। वो अल्फ़ा और ओमेगा है, उसके पास बाकायदा प्लान था। ऐ खुदावन, तेरा कलाम आसमान पर अब तक कायम है। वही स्क्रिप्ट राइटर है, वही प्रोड्यूसर है और वही डायरेक्टर है। हम सिर्फ अदाकार हैं जो कभी स्क्रिप्ट के मुताबिक और कभी उसके खिलाफ अदाकारी करके चले जाते हैं। यही स्क्रिप्ट जो पाक कलाम है, खुदा के पाक रूह की हदायत से लिखा गया है। इसकी 66 किताबें, जिसमें 1199 बाब और 31,102 आयतें हैं, इसे 40 मुसन्निफ़ों ने 1600 साल के अरसा में लिखा। पहली 5 या 6 किताबों का मुसन्निफ़ मूसा है, जो एक मिस्री शहज़ादा, आला तालीम याफ्ता और तमाम दुनियावी आलूम से वाकिफ़ था। दूसरा पौलुस रसूल, जो एक फरीसी, आला तालीम याफ्ता और 14 ख़तों का मुसन्निफ़ है। आप किसी बड़े से प्याला में साफ़ और शिफाफ पानी लें और किसी नाला में सुई के नाके को डिबोकर पानी की सतह पर सिर्फ टच कर दें, क्या वो पानी पाक रहेगा? हरगिज़ नहीं। बिल्कुल इसी तरह हमारा खुदा ऐसा पाक है कि उसकी आंखें बदी को देख नहीं सकती, यहाँ तक कि एक झूठा भी उसकी बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। बर्थडे और क्रिसमस कार्ड आपने देखे हैं, उन्हें जितनी भी मर्तबा खोलें वही एक गाना बजेगा। अमूमन सुन सुनकर उकता भी जाते हैं। अगर फाड़ कर उसे देखें तो उसके अंदर एक चिप लगी होती है। फरिश्तों को खुदा ने अपनी परस्तिश के लिए अपने कलाम से खल्क किया। वो अक्ल और दानिश के साथ खल्क होते थे। उनमें भी कार्ड की तरह चिप लगी होती थी। वो इंसान के बच्चे की तरह नहीं होते, जो वक्त के साथ साथ अक्ल और दानिश में बढ़ते और तजर्बा करते हैं। आइए पहले लूसीफर फरिश्ते के बारे में थोड़ा जानते हैं। वो सबसे खूबसूरत, उसका लिबास हीरे जवाहरात से मढ़ा हुआ था। वो काफ़ी इख्तियारात का मालिक, अपने परों से खुदा के तख्त पर साया करता, म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट्स का इंचार्ज, और खुदा की परस्तिश उसके सुपुर्द थी। ये रटी रटाई परस्तिश जैसे कार्ड में अरबों खरबों सालों से हो रही थी। खुदा शायद सुन सुनकर उकता गया होगा, इसलिए खुदा ने इरादा किया कि उसकी परस्तिश मर्जी, रूह और सच्चाई से हो, और फरिश्ते तो ऐसा कर नहीं सकते थे। मिसाल के तौर पर, जब हम गानों की सीडी सुनते हैं तो बार बार सुनकर अंदाज़ा हो जाता है कि अगला गाना कौन सा है। इसी तरह खुदा जानता था कि अगली परस्तिश कौन सी है, या यूं कहें कि ये एक फिक्स पैटर्न था, जबकि हमारा कोई पैटर्न नहीं होता। किसी जुमे की इबादत तो हम ज़बूर 9 से, तो किसी जुमे की इबादत हम ज़बूर 91 से शुरू करते हैं। ये हमारी मर्ज़ी है कि अपने खुदा को खुश करने के लिए किस गीत या ज़बूर से शुरू करें। और मज़े की बात तो ये है कि यही खुदा को पसंद है। गो हर एक की आवाज़ मुख्तलिफ होती है, पर जब सब क्वायर के साथ मिलकर गाते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है।
یہاں تک کہ خدا بھی قریب سے سننے کے لیے ہمارے درمیان تخت لگا لیتا ہے۔ یوں لگتا ہے جیسے کہ خداوند کی حضوری یہاں پر ہے۔ خدا اگر اپنا وہی پرانا طریقہ یعنی کلام سے آدم کو بھی خلق کرتا تو آدم انسان تو ضرور ہوتا، پر اس میں بھی چپ لگی اور محدود سی عقل ہوتی جیسے جانور، تو پھر ہم کیسے ہوتے؟ اس لیے خدا نے آدم کو کلام کی بجائے اپنے ہاتھوں سے خلق کرنے کا ارادہ کیا کہ ہاتھوں کے ذریعے خدا کی شبی، اس کی مرضی، تخلیق، ارادہ اور ہزاروں خوبیاں آدم میں داخل ہوں۔ خدا اول ہے اور آخر ہے۔ خدا پہلے ہی سے جانتا تھا کہ اس کی بادشاہی میں سے کون اس کے ارادے کے خلاف جائے گا۔ جیسے ہم بھی تاڑ لیتے ہیں کہ یہ آدمی کام دکھائے گا۔ لوسیفر فرشتے نے یہ سنتے ہی دل میں حسد کی، اور حسد چونکہ گناہ ہے اور خدا کی آنکھیں بدی کو دیکھ نہیں سکتی، فرشتوں نے فوراً ہی لوسیفر فرشتے سے بغیر اختیار چھینے جنگ کر کے بدی کو خدا کے تخت پر سے نیچے پھینک دیا۔ انہی اختیارات کی بدولت اس نے دوسرے آسمان پر قبضہ کر لیا۔ یوں لوسیفر فرشتہ ایک با اختیار فرشتے سے ایک با اختیار ابلیس بنا۔ یہاں ایک بہت ہی ضروری بات، خدا ایک ہے اور سب سے اونچا ہے اور سب کچھ اس کے نیچے ہے۔ یہ کبھی بھی آپ کے ذہن میں نہ آئے کہ خدا اور ابلیس دو طاقتیں ہیں، خدا کا کام اچھے کام اور ابلیس کا کام برے کام۔ اور ایسا بھی نہیں ہے کہ خدا نے آدم کو بنانے کے ساتھ آدم کی آزمائش کے لیے ابلیس بنایا۔ خدا جانتا تھا کہ لوسیفر فرشتے کی حسد جائز ہے۔ وہ کیسے؟ یہ بھی دیکھتے ہیں۔ خدا نے سب سے پہلے ہزاروں سال لگا کر اتنی پیاری سی دنیا بنائی، پھر بڑے ہی پیار سے اپنے ہاتھوں سے آدم اور حوا کو بنایا، اور پھر باغ عدن میں رکھا، اور ہر ایک جاندار پانی میں ہو یا زمین پر یا ہوا میں، ان سب پر اسے اختیار دیا۔ لوسیفر فرشتے کی باری تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا سوائے کپڑوں کے جن پر ہیرے جواہرات لگے ہوئے تھے۔ ہمارا خدا عادل اور منصف ہی نہیں، ایک رحم کرنے والا خدا بھی ہے۔ ان اربوں کھربوں سالوں کی خدمت کے عوض اور اپنی برابری کرنے کے گناہ کے باوجود ابلیس کو یہ دنیا دیکھنے کا موقع دیا اور اسے پوری آزادی دی کہ جو کچھ جی میں آئے کر لے، یہ نہ کہے کہ موقع نہیں دیا۔ یوحنا اس کے پہلے باب کی 3 آیت میں یوں لکھا ہے کہ یہ دنیا خداوند یسوع مسیح نے بنائی، لیکن آدم، حوا اور ہمیں خدا نے خود اپنے ہاتھوں سے بنایا۔ ہمارا خدا پرفیکٹ خدا ہے، اور جو بھی بنایا پرفیکٹ بنایا۔ پرفیکشن تسلی مانگتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ خدا نے بڑی تسلی سے ہزاروں سال لگا کر یہ دنیا بنائی، پھر بڑے ہی پیار سے اپنے ہاتھوں سے نہایت ہی خوبصورت آدم اور حوا کو بنایا۔ نہ تو اسے یہ دنیا بنانے کی جلدی تھی اور نہ ہی تباہ کرنے کی۔ مجھے امید ہے کہ آدم کو تخلیق کی وجہ آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ آدم خلق کیسے ہوا وہ اگلے حصے میں دیکھیں گے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔